बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि एक मरतबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें ऐसा अमल ना बताऊँ जिसको पढ़ने से तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारी माँ बाप और तुम्हारी औलादों के लिए अल्लाह ताला के फरिश्ते दुआ में मसरूफ़ रहते हैं और हक ताला कहते हैं इन पर सलामती हो। हज़रत ज़ुहैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि अगली उम्मतों में एक बादशाह था जो खुदाई का दावा करता था और एक जादूगर उसके दरबार का बहुत ही मुकर्रब था। एक दिन जादूगर ने बादशाह से कहा कि मैं अब बूढ़ा हो चुका हूँ, लिहाजा तुम एक लड़के को मेरे पास भेज दो ताकि मैं इसको अपना जादू सिखा सकूँ। चनाचा बादशाह ने एक होशियार लड़के को जादूगर के पास भेज दिया। लड़के को जादूगर के पास आने जाने लगा, लेकिन रास्ते में एक ईमानदार राहिब रहता था। लड़का एक दिन उस राहिब के पास बैठा तो उसकी बातें लड़के को बहुत पसंद आ गई। चनाचा लड़का जादूगर के पास आने जाने में रोज़ाना राहिब के पास बैठने लगा। एक दिन लड़के ने देखा कि एक बड़ा और महब जानवर खड़ा इंसानों का रास्ता रोक रहे हैं। लड़के ने यह मंजर देखकर अपने दिल में कहा कि आज ये ज़ाहिर हो जाएगा कि जादूगर अफजल है या राहत। चनाचा लड़के ने एक पत्थर उठाकर यह दुआ मांगी, या अल्लाह ताला, अगर तेरे दरबार में ये मजहब जादूगर से ज़्यादा मकबूल और महबूब हो तो इस जानवर को इसी पत्थर से मकतूल फरमा दे। ये दुआ करके लड़के ने जानवर को इस पत्थर से मार दिया तो ये बहुत बड़ा जानवर एक छोटे से पत्थर से कत्ल होकर मर गया और लोगों का रास्ता भी खुल गया। लड़के ने रहम से ये पूरा वाक़या बयान किया तो राहिब ने कहा, ऐ लड़के, अल्लाह ताला के दरबार में तेरा मर्तबा बुलंद हो गया है, लिहाजा अब तू अनकरीब इम्तिहान में डाल दिया जाएगा, इसलिए किसी को मेरा पता ना बताना और इम्तिहान के वक्त सब्र करना। इसके बाद ये लड़का इस कदर साहिब कर उम्मत हो गया कि इसकी दुआओं से मदार जिंदा, अंधे और कोड़े शफा पाने लगे। रफ्ता रफ्ता बादशाह के दरबार में इसका चर्चा होने लगा तो बादशाह का एक बहुत ही मुनकरीब हम नशीन जो अंधा हो गया था इस लड़के के पास बहुत से हदिये और तहफ़्फ़ुआत लेकर हाजिर हुआ और अपनी बशारत के लिए दुआ का तलब हुआ। तो लड़के ने कहा कि अगर तू अल्लाह ताला पर ईमान लाए तो तेरे लिए दुआ कर दूंगा। चनाचा वो ईमान लाया और लड़के ने इसके लिए दुआ कर दी तो वो फ़ौरन ही ठीक हो गया और इसकी आंखों की रोशनी वापस आ गई। वो बादशाह के दरबार में गया तो बादशाह ने पूछा कि तुम्हारी आंखों में बशारत कैसे आ गई? तो मुकर्रब हम नशीन ने कहा कि मेरे रब ने मुझे बशारत अता फरमा दी है। बादशाह ने गज़बनाक होकर कहा कि क्या मेरे सिवा भी तुम्हारे कोई रब है? तो इसने कहा कि हाँ, अल्लाह ताला मेरा और तेरा दोनों का रब है। बादशाह ने इसको तरह तरह की सज़ाएं देकर पूछा कि किसने तुझे ये बताया है? तो उसने लड़के का नाम बता दिया। फिर बादशाह ने लड़के को कैद करके इसको इस कदर मारा पीटा कि इसने रहम का नाम भी बता दिया। बादशाह ने रहम को गिरफ्तार करके इससे कहा कि तुम अपने अकीदे को छोड़कर मुझे रब तस्लीम करो, मगर रहब ने साफ साफ कह दिया कि मैं अपने इस अकीदे पर आखिरी दम तक कायम रहूँगा। यह सुनकर बादशाह आग बगोला हो गया। इसने रहब के सर पर आरा चलवा कर इसके 2 टुकड़े कर दिए। इसके बाद बादशाह ने अपने मरकब हम नशीन के सर पर भी आरात चलवा दिए। फिर लड़के को सिपाहियों के सुपुर्द किया और हुक्म दिया कि इसको पहाड़ी की चोटी पर चढ़ाकर ऊपर से नीचे लटका दो। लड़के ने पहाड़ पर चढ़कर दुआ मांगी तो एक ज़लज़ला आया और बादशाह के पास सिपाही ज़लज़ले के झटकों से हलाक हो गए और लड़का सलामती के साथ फिर बादशाह के सामने आ खड़ा हो गया। फिर बादशाह ने गैज़ व गज़ब में भरकर हुक्म दिया कि इस लड़के को कश्ती पर बिठाकर समुंदर में ले जाओ। समुंदर की गहराई में ले जाकर इसको समुंदर में फेंक दो। चनाचा बादशाह के सिपाही इसको कश्ती में बिठा कर ले गए। फिर जब लड़के ने दुआ मांगी तो कश्ती गर्क हो गई और सब सिपाही हलाक हो गए और लड़का सेहत व सलामती के साथ बादशाह के सामने आ खड़ा हो गया और बादशाह हैरान रह गया। फिर लड़के ने बादशाह से कहा कि अगर तू मुझको शहीद करना चाहता है तो इसकी सिर्फ एक ही सूरत है कि तू मुझको सूली पर लटका कर और ये पढ़कर मुझे तीर मार, बिस्मिल्लाहि रब्बिल गुलाम अल्लाह। चनाचे इसी तरबियत से बादशाह ने इस लड़के को तीर मार कर शहीद कर दिया। ये मंजर देखकर हज़ारों के हजूम ने बुलंद आवाज़ से ये
اعلان کرنا شروع کر دیا کہ ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ بادشاہ غصے میں بگولا گیا اور اس نے گڑھا کھدوا کر اس نے آگ جلوائی۔ جب آگ کے شعلے خوب بلند ہونے لگے تو اس نے ایمانداروں کو پکڑوا کر اس آگ میں ڈالنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ 70 مومنین کو اس آگ نے جلا ڈالا۔ آخر میں ایک ایماندار والی عورت اپنے بچے کو گود میں لیے ہوئے آئی اور جب بادشاہ نے اس کو آگ میں ڈالنے کا ارادہ کیا تو وہ کچھ گھبرائی تو اس کے دودھ پیتے بچے نے کہا کہ اے میری ماں، صبر کر، تو حق پر ہے۔ بچے کی آواز سن کر اس کے ماں کا جذبہ ایماندار بیداری ہو گیا، وہ مطمئن ہو گئی۔ پھر ظالم بادشاہ نے اس مومنہ کو اس کے بچے کے ساتھ آگ میں پھینک دیا۔ بادشاہ اور اس کے ساتھی خندق کے کنارے مومنین کے آگ جلنے کا منظر کرسیوں پر بیٹھ کر دیکھ رہے تھے اور اپنی کامیابی پر خوش منا رہے تھے اور ساتھ ساتھ کہکا بھی لگا رہے تھے کہ ایک دم گہرائی الہی نے ظالم کو اپنی گرفت میں لے لیا اور وہ اسی طرح کے خندق کی آگ کے شعلے بڑھ کر بلند ہوئے کہ بادشاہ اور اس کے ساتھیوں کو آگ نے اپنی لپٹ میں لے لیا۔ جی ایک میں لے لیا اور جب کہ سب لمحہ بھر میں جل کر رات کا ڈھیر ہو گئے اور باقی تمام دوسرے مومنین کو اللہ تعالیٰ نے کافروں سے اور ظالموں کے شر سے بچا لیا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ یہ ایک مرتبہ رسول اللہ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک قیدی عورت کو دیکھا جو اپنے شیرخوار بچے کو اپنے سینے کے ساتھ چمٹے ہوئے دودھ پلا رہی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا، تمہارا خیال ہے کہ یہ عورت خوشی سے اپنے بیٹے کو آگ میں ڈال دے گی؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی، نہیں، فرمایا اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس سے بھی زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا اللہ کی بارگاہ اقدس میں توبہ استغفار کر کے انشاءاللہ سب انسان جب پڑھ لیتا ہے ان کے لیے حق تعالیٰ کے فرشتے دعا کرنے میں مصروف ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان پر سلامتی ہو، اور وہ مقدس دعا یہ ہے جو فرشتے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں، وہ جو فرشتے اللہ کے ارد گرد جمع ہیں، اللہ تعالیٰ سے التجا کرتے ہیں، اے ہمارے پروردگار، تو اپنی رحمت سے ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہیں، انہیں بخش دے جنہوں نے توبہ کی اور تیرے راستے کی پیروی کی، اور انہیں عذاب جہنم سے بچا دے۔ اے ہمارے رب، انہیں سیدھا بہار باغوں میں داخل فرما جن کا تو نے ان کے ہاتھوں وعدہ فرمایا تھا، اور ان کے والدین کی بیویوں اور ان کی اولادوں سے جو قابل بخشش ہے، بے شک تو ہی غالب و حکمت والا ہے، اور انہیں سزاؤں سے بچا، اور فرشتوں کی دعا کے سبب تمہیں جہالت اور گمراہی کی تاریکیوں سے ہدایت و یقین کے نور کی طرف نکالت ہے۔ اللہ تعالیٰ اہل ایمان پر دنیاوی آخرت میں ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ دنیا میں اس کی رحمت یہ ہے کہ اس نے اہل ایمان کو حق کی راہ دکھائی جس سے دوسرے نابلند رہے، ان کے لیے ہدایت کی شرح روشنی کی جس سے کفر بدعت کے اعلیٰ کنارے کش رہے، اور انہیں باعزت روزی عطا کی۔ آخرت میں اس کی رحمت یہ ہے کہ وہ انہیں بہت بڑی گھبراہٹ اور خوف سے امت بخشے گا، اور وہ فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ جنت کے حصول اور جہنم سے نجات کی نوید سنتے ہوئے اہل ایمان کا استقبال کریں۔ یہ کریم نوازی ہے اس لیے ہوگی کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ان نفوس قدیس کے ساتھ محبت ہے، وہ ان پر بہت مہربان ہے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دست و ادب ہاتھ جوڑ کر گریزاری انکساری سے دعا کرتے ہیں، میرے تمام مسلمان بہن بھائیوں کو اور ان کی اولادوں پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اور اپنے سائے میں رکھے، آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔